बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बरसगीर में मुसलमानों के हुक्मरानी के बारे में बात करने लगे हैं कि बरसगीर में मुसलमान हुक्मरान कब आए और उन्होंने किस तरह हुकूमत की। बरसगीर में मुसलमान तकरीबन 1000 साल तक हुक्मरान रहे। उनकी ये हुक्मरानी सिर्फ हुक्मरानी नहीं थी, ये उनकी रियासत साजी, स्टेट फार्मेशन और रूल ऑफ लॉ, तहज़ीब यानी कि सिविलाइजेशन और इकोनॉमिक डेवलपमेंट, मुआशरत की तरक्की का दौर था। मुसलमानों ने एक ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम और समाजी सिस्टम बनाया जिसने बरसगीर की शिनाख्त हमेशा के लिए बदल दी। अब बरसगीर की शिनाख्त मुसलमानों के सियासी और समाजी निज़ाम की बदौलत जो है वो शिनाख्त किया जाता था बरसगीर। आज अगर हम उर्दू ज़ुबान की बात करते हैं और अदालती ढांचे की बात करते हैं, शाहराहें देखते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसकी जो मिसालें लेते हैं और उस एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं अपने मुल्क में, और जो कल्चर देखते हैं, ये इसी विरसे की निशानी है जो बरसगीर में आने वाले मुसलमानों ने हमें दिया। मुसलमान बरसगीर में पहले जो है तजारत और सफारतकारी के ज़रिए आए थे। बरसगीर में दो वजूहात थी, एक ट्रेड थी और दूसरी डिप्लोमेसी थी। फिर 712 में मोहम्मद बिन कासिम ने इस सिंध को फ़तह किया और इस्लामिक जस्टिस और जो समाजी तहफ़्फ़ुज़ है उसका निज़ाम कायम किया। मोहम्मद बिन कासिम ने जो मुकामी हिंदू थे, बुद्ध मत थे और जैन मत की जो आबादी थी, उनको उनकी जो मजहबी रसूमात है उनको मजहबी रसूमात पे अमल करने की मुकम्मल मजहबी आज़ादी दी और इंतज़ामिया को बरकरार रखा। जो हिंदू ब्राह्मण थे और जो बुद्ध मत थे, उनमें से जो अफसरान थे उनको हुकूमत में शामिल रखा गया। उनको हुकूमत से निकाला नहीं बल्कि उनको अफसरान को कायम रखा, और जो इस तरह करने से उनकी जो टॉलरेंस की पॉलिसी है उसकी हमें ज़बरदस्त मिसाल जहाँ से मिलती है कि उन्होंने टॉलरेंस की पॉलिसी अपनाई और दूसरे मज़हब के जो पैरोकार थे उनको ना तो हुकूमत से निकाला, ना ज़बरदस्ती मुसलमान किया, और ना ही उनको जो है ना मुख्तलिफ़ किस्म की जॉब्स से, मुख्तलिफ़ किस्म के कामों से निकाला, बल्कि उनको काम करने दिया गया। इस तरह उनकी टॉलरेंस पॉलिसी, यानी कि हमारे जो अकाबरीन में जो सबसे पहले आते हैं मोहम्मद बिन कासिम, उन्होंने एक ज़बरदस्त टॉलरेंस की पॉलिसी जो है ना बरसगीर को दी। दिल्ली सल्तनत या सल्तनत दिल्ली बरसगीर की पहली सेंट्रल मुस्लिम स्टेट यानी कि मुस्लिम हुकूमत थी, यानी कि सेंट्रल मुस्लिम स्टेट थी। इस मुस्लिम हुकूमत में यानी कि सल्तनत दिल्ली में, दिल्ली की सल्तनत की बात करें तो इस सल्तनत पे 5 मुख्तलिफ़ किस्म के मुख्तलिफ़ वक्तों में ख़ानदानों ने हुकूमत की, जिनमें सबसे पहले ममलूक, जिनको ख़ानदान गुलामा कहा जाता है, खिलजी ख़ानदान, फिर तुगलक ख़ानदान, इसके बाद सैयद ख़ानदान और फिर लोधी ख़ानदान आए। ये सब जो है हुक्मरान थे सल्तनत दिल्ली पर। इस दौर में यानी कि सल्तनत दिल्ली के दौर में फ़ौजी इस्लाहात की गई, जो निज़ाम मालियात यानी कि रेवेन्यू जो सिस्टम है वो मतलब मुतारफ़ कराया गया और अदालतें कायम की गई, और ज़मीन का निज़ाम जो है वो जो रेवेन्यू सिस्टम है, वो जो ज़मीन का निज़ाम है वो मज़बूत हुआ। और साथ साथ हम इसकी बात करते हैं कि मुख्तलिफ़ जो हुक्मरान आए, जो दिल्ली की सल्तनत पे हुक्मरान रहे, उनमें जो मुख्तलिफ़ हुक्मरान थे उन्होंने जो अहम काम किए, उनमें अलाउद्दीन खिलजी है, इन्होंने जो अहम काम किया वो प्राइस कंट्रोल सिस्टम था। जो चीज़ों की प्राइस थे, उन्होंने एक ऐसा सिस्टम मुतारफ़ कराया जिससे चीज़ों की जो प्राइस है वो कंट्रोल की जाती थी, और साथ साथ जो होर्डिंग है, जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, उसके मुतल्लिक़ भी कानून बनाए। और फ़िरोज़ शाह तुगलक की बात करते हैं, इन्होंने जिस नहज में काम किया, जिस एरिया में काम किया वो है नहरी निज़ाम, और स्कूल्स बनाए और हॉस्पिटल्स बनाए। ग़ियासुद्दीन बलबन की बात करते हैं, ये लॉ एंड ऑर्डर और पॉलिसी के हवाले से इन्होंने बहुत काम किया। इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर की अगर बात करते हैं, इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर के बारे में जो है रूल्स और रेगुलेशन बनाए। ये बहुत कानून के बारे में सख्त थे और कानून की जो है ना अमलदारी को जो है ये ज़रूरी समझते थे। मुग़लिया सल्तनत तारीख़ की सबसे मज़बूत और मुनज़्ज़म हुकूमतों में शुमार होती है। अब हम मुग़लिया सल्तनत की बात करते हैं। अगर मुग़लिया सल्तनत का मुकाबला दूसरी सल्तनतों से करें, यानी कि सल्तनत दिल्ली से करें, तो मुग़लिया सल्तनत जो है ना ये सबसे मज़बूत और एक प्लान्ड और वेल मैनर्ड जो है हुकूमत शुमार होती है। मुग़लिया सल्तनत के जो हुक्मरान हैं उन्होंने मज़बूत जो है ना वो सेंट्रल ब्यूरोक्रेसी और टैक्सेशन सिस्टम और जस्टिस
جسٹس سسٹم اور جو آپ کی جو ٹاؤن پلاننگ ہوتی ہے، آپ کی جو اربن پلاننگ ہوتی ہے وہ کی، اور انہوں نے فن تعمیر میں بہت زیادہ کام کیا اور تجارت کو فروغ دیا۔ اگر ہم مختلف حکمرانوں کی اہم کام کے بارے میں بات کریں تو اکبر نے منصبداری سسٹم یعنی کہ رینک تفویض کرنا اور ٹیکسیشن اور ٹالرنس کی جو ہے نا پالیسی جو ہے وہ اپنائے۔ اس طرح شاہ جہاں کی اگر ہم بات کریں تو انہوں نے تاج محل بنوایا اور ریڈ فورٹ جو ہے وہ بنوایا، اور آرکیٹیکچر اس کے دور میں بہت اپنی پیک کو پہنچا۔ اور اورنگزیب عالمگیر نے جو سب سے زیادہ اہم کام کیا، اس نے اپنی سلطنت کو وسعت دی اور اپنی سلطنت کو وسیع کیا۔ کہا جاتا ہے کہ 40 لاکھ مربع کلومیٹر اس کی سلطنت تھی۔ مسلمانوں نے قانون، انصاف اور نظم و نسق یعنی کہ لا، جسٹس اور ایڈمنسٹریشن کے اصول متعارف کرائے، عدالتیں قائم کی، قاضی مقرر کیے، بیت المال کا محکمہ قائم کیا، اور جو کنسلٹیشن جو ایک سسٹم ہے وہ متعارف کرایا، اور ریاست کے جو محکمے ہیں، ریاستی محکمے ہیں، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بنائے۔ قاضی سسٹم اسلامک جسٹس اور اس سے فراہم ہوتا ہے، اور دیوان ارض جو ہے ملٹری ایڈمنسٹریشن کو کہا جاتا تھا۔ اور شیر شاہ سوری کی جو گرینڈ ٹرنک روڈ ہے یہ کابل کو بنگال سے ملاتی تھی۔ اسٹل اٹ از ان یوز ٹوڈے۔ میں علم، فلسفہ، تصوف یعنی کہ نالج، فلاسفی اور جو صوفیزم ہے اور جو لٹریچر ہے اس کا عروج ہوا۔ مدارس بنائے گئے، اسکولز بنائے گئے، کتب خانے جو ہے لائبریریز بنائی گئی، اور تراجم کی جو ہے تحریکیں شروع کی گئیں، اور علمی مراکز یعنی کہ سینٹر آف ایجوکیشن قائم کیے گئے۔ آئین اکبری اور جو اکبر نامہ ہے یہ اسٹیٹ ڈاکومنٹیشن تھی، اس میں ریاست کے حوالے سے جو ہے وہ رولز اور ریگولیشن لکھے گئے تھے۔ اسپریچول سینٹرز کی اگر بات کریں تو حضرت علی حجویری اور نظام الدین اولیاء یہ اسپریچول سینٹرز تھے، روحانیت کے مراکز تھے۔ پرشین جو تھی ایک آفیشیل لینگویج اس کو قرار دیا گیا، اور اسی سے ہی پھر اردو کی جو ہے آغاز ہوا، اردو کی پیدائش ہوئی۔ مسلم دور میں برصغیر عالمی معیشت میں طاقتور حیثیت رکھتا تھا۔ اگر ہم انٹرنیشنل معیشت کی بات کریں تو مسلم دور میں جو عالمی معیشت تھی اس میں مسلمانوں کی جو اکانومی تھی وہ ایک طاقتور اکانومی تھی۔ تجارت، ایگریکلچر، انڈسٹری اور ہینڈی کرافٹ اور منڈیوں میں بے پناہ ترقی ہوئی۔ مغل دور کی بات کریں تو دنیا کا جو GDP کا 25% جو حصہ تھا وہ مغل دور سے آتا تھا۔ سورت، ملتان، لاہور اور ڈھاکہ یہ جو 4 شہر ہیں یہ میجر ٹریڈ کے ہبز ہوا کرتے تھے۔ فائن مسلن کلوتھ جو ہے بنگال سے آتا تھا، وہ دنیا پوری میں مشہور تھا۔ اسلامی اور مقامی تہذیب نے مل کر انڈو اسلامک سویلائزیشن بنائی۔ لباس، زبان، آرکیٹیکچر، جو فن ہے، موسیقی، دستکاری اور جو فیسٹیولز ہیں سب میں ایک نیا رنگ پیدا ہوا۔ اس کے نتیجے میں اردو لینگویج پروان چڑھی، باش موسک، شالیمار گارڈن اس کی تعمیر ہوئی، کلاسیکل میوزک میں امیر خسرو مشہور ہوئے۔ 18ویں صدی کے بعد سیاسی کمزوری اور بیرونی سازشوں سے، بیرونی جو کانسپیریسیز ہیں اس سے، ایکسٹرنل کانسپیریسیز سے زوال شروع ہوا۔ نظام جو ہے، سسٹم جو ہے ویک ہو گیا۔ جاگیردار جو ہے وہ جاگیردارہ ٹکراؤ ہوا، اور برطانوی جو تجارتی کمپنیز ہیں وہ طاقتور ہوئی، یعنی کہ ایسٹ انڈیا کمپنی طاقتور ہوئی۔ بیٹل آف پلیسی 1757 میں لڑی گئی جس کے نتیجے میں حکومت کمزور ہو گئی۔ پھر 1764 میں بیٹل آف بکسر لڑی گئی جس سے حکومت کمزور ہو گئی۔ 1857 کی جو جنگ ہے وہ اختتام ثابت ہوا اس مسلم رولر کا، مسلم پولیٹیکل پاور کا۔ مسلم دور نے برصغیر کی پولیٹیکل سوچ، شناخت اور تہذیب کی بنیاد رکھی، یعنی کہ مسلم دور میں برصغیر کو ایک سیاسی سوچ ملی، ایک شناخت ملی اور ایک تہذیب ملی۔ یہی ورثہ جو ہے مسلم قوم کی علیحدہ شناخت اور آخرکار دو قومی نظریات تک پہنچا۔ سر سید احمد خان کی جو تحریک تھی
وہ اور مسلم لیگ قائم ہو گئی، ساز احمد خان کی تحریک شروع ہوئی، مسلم لیگ قائم ہوئی اور آخر میں 1947 میں پاکستان بن گیا۔ مسلمانوں نے برصغیر کو صرف حکومت نہیں دی، انہوں نے برصغیر کو نالج، عدل، جسٹس، تہذیب، کلچر اور سیاسی شعور، پولیٹیکل تھاٹ بخشا۔ یہی وہ ہیریٹیج ہے جس نے پاکستان کی سوچ کو جنم دیا، اور اسی سے پاکستان جو ہے اپنا علیحدہ جو ٹکڑا ہے وہ ہمیں حاصل کرنے میں ہماری مدد ہوئی۔ تھینک یو ویری مچ۔